अस्सलाम वालेकुम। भारत ग्रुप ऑफ स्कूल और जूनियर कॉलेजेस में आपका इस्तकबाल है। मैं आपकी मिस सैयद महजबीन अज़ीज़ आज आपका उर्दू लेक्चर लेने जा रही हूँ। इसमें आज हम पढ़ेंगे गज़ल नंबर 2, नवाब मिर्ज़ा दाग दहलवी की लिखी गज़ल का जो है हम खुलासा करेंगे, उसे समझेंगे और उसे पढ़ेंगे। सबसे पहले हम शायर का तारुफ पढ़ लेंगे। दाग दहलवी का नाम नवाब मिर्ज़ा था, पूरा नाम, और तखल्लुस उनका दाग था। वो 25 मई 1831 को दिल्ली में पैदा हुए। 6-7 साल की उम्र में ही बाप का साया सर से उड़ गया था। बहादुर शाह जफर के बेटे मिर्ज़ा फ़खरू ने दाग की वालिदा को अपने निकाह में ले लिया। चुनांचे माँ के साथ वो भी लाल किले में रहने लगी। यहीं उनकी तालीम और तरबियत हुई। लाल किले की शायराना फ़िज़ा में शायरी शुरू की और ज़ौक़ के शागिर्द हुए। उस्ताद के फैज़ तरबियत और अपनी मश्क़ सुखन से थोड़े ही अरसे में उन्होंने उस्तादी का दर्जा हासिल कर लिया। 1856 में मिर्ज़ा फ़खरू का इंतकाल हो गया, इसलिए दाग को अपनी वालिदा के साथ किला छोड़ना पड़ा। 1857 के हंगामे के बाद उन्होंने दिल्ली को खैराबाद कहा और रामपुर चले गए। वालई रामपुर नवाब यूसुफ अली खान ने दाग की बड़ी कदर मंजिलत की और उन्हें वली अहद कलब अली खां का मसाहिब ख़ास मुकर्रर कर दिया। कलब अली खां के इंतकाल के बाद दाग हैदराबाद चले गए। वहाँ भी उनको हाथों हाथ लिया गया। निज़ाम हैदराबाद मीर महबूब अली ने उन्हें अपनी उस्तादी का शर्फ बख्शा। बड़ी तनख्वाह के अलावा वक्तन फ़ौक्तन इनामात से भी नवाजे गए। हैदराबाद ही में 17 मार्च 1905 को वफ़ात पाई। दाग की तसानीफ में 4 दीवान, गुलजार दाग, आफताब दाग, महताब दाग और यादगार दाग, एक मसनवी फरियाद दाग और उनके अलावा चंद कसाइद और रुबायत शामिल है। दिल्ली की तबाही पर इनका शहर आशूब भी मशहूर है। दाग की शायरी की मुमताज़ खसूसियत ज़बान का इस्तेमाल है। सादगी व शीरीनी, तरन्नुम, रवानी इनके ज़बानी बुनियादी सफ़ात हैं। उन्होंने मुहावरात का इस्तेमाल नहायत बर्जिस्ता अंदाज में किया है। शौक़ी बागपन और रंगी बयानी दाग की शायरी का हिस्सा है। कलाम की सादगी, सफाई, रवानी और आम पसंद जज्बात और ख़यालात की तर्जुमानी की बदौलत दाग अपने ज़माने के मकबूल शायर थे। उनकी शायरी का असर मुआसरीन ने इस बात के बहुत से शोरा पर भी पड़ा और एक ख़ास मुद्दत तक उनके रंगे कलाम की तकलीफ होती रही। ये चलते हैं। पहले गज़ल की तशरीह और गज़ल को समझने से पहले हम गज़ल को पढ़ लेते हैं और हम इस गज़ल के बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। तो सबसे पहले तो हम जान लें कि गज़ल होती क्या है। आम तौर से सिन्फ़ गज़ल में एक शेर दूसरे से हम आहंग व मरबूत नहीं होता, ना मुतालिब और न मुफ़ाहिम में, और ना ही कैफियत में। अलबत्ता एक मौजू पर मुबनी शेरी तकरीर नज़म के नाम से मौसूम होती है, जिसमें एक मौजू को लेकर सुकन और अपनी बात मुकम्मल की जाती है। किसी एक मौजू पर गज़ल की हैत और पाबंदियों के पेश नज़र मौजू किए गए अशार को मुसलसिल गज़ल या गज़ल मुसलसिल कहा जाता है। ज़ेर नज़र गज़ल गज़ल मुसलसिल है। इसके अलावा मौलाना हज़रत मोहानी की तवील गज़ल चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है भी गज़ल मुसलसिल की उम्दा मिसाल है। जो ज़ेरी बहस गज़ल है जिसे हम ज़ेर मौजू पढ़ना जा रहे हैं, मिर्ज़ा दाग दहलवी ने अपने महबूब के मिजाज को मौजूए सुखन बनाया है। इस गज़ल में मिर्ज़ा दाग दहलवी ने अपने महबूब के मिजाज के बारे में बताया है। कुल 8 या 9 अशार पर मुश्तमिल इस गज़ल के हर शेर की तफ़हीम व तक़सीर करे तो भी ले देकर हासिल मिजाज ही मरकज़ नज़र होगा। यानी हर गज़ल का हर शेर महबूब के मिजाज की अक्कासी करता हुआ नज़र आएगा। इसको शायर ने दसियों अंदाज से बरता है, यानी अलग अलग तरीके से बताया है। ये गज़ल क्या है, अच्छा खासा शिकवा है जो अपने महबूब के मिजाज को लेकर करता नज़र आ रहा है। पूरी गज़ल शायर अपने महबूब के अक्खड़ मिजाज से शाकी है, यानी शिकवा की ना है, परेशान है। सहल मुमतना की ये गज़ल सादगी और पुरकारी
नेज़ आशिक के भोलेपन का शाहकार है, जो महबूब के तजाहिल और बेइत्नाई को उसके मिजाज का हिस्सा करार देकर फुर्सत पाता नज़र आता है। यानी उन्हें इस बात से जो है मासूमियत के साथ में अपने जो महबूब है इसकी बेइत्नाई को बरता है शायर ने। तो चलते हैं एक नज़र हम गज़ल पर डालते हैं, यानी एक बार हम इसे पढ़ लेते हैं। ये गज़ल जो है इश्क़ मजाजी से ताल्लुक़ रखती है। जैसे हमने कहा कि गज़ल जब दो किस्म का इश्क़ होता है, इश्क़ मजाजी और इश्क़ हकीकी, तो ये गज़ल इश्क़ मजाजी है और शायर के मिजाज से जो है बहुत ज़्यादा मुतासिर है, शायर के महबूब के मिजाज से। तो हम पढ़ते हैं भी। मेरा जुदा मिजाज है, उनका जुदा मिजाज, फिर किस तरह से एक हो अच्छा बुरा मिजाज। देखा न इस कदर किसी माशूक का गुरूर, अल्लाह क्या दिमाग है, अल्लाह क्या मिजाज। किस तरह दिल का हाल खुले इस मिजाज से, पूछूं मिजाज तो वह कहीं आपका मिजाज। तुम क्या किसी के दिल में भला घर बनाओगी, बनता नहीं बनाए से बिगड़ा हुआ मिजाज। तुमको ज़रा सी बात की बर्दाश्त ही नहीं, ऐसा अकल खड़ा भी है किसी काम का मिजाज। पाला पड़े कहीं न किसी बद मिजाज से, हर वक्त देखते हैं मिजाज आशना मिजाज। कल उनका सामना जो हुआ खैर हो गई, बदली हुई निगाह थी बदला हुआ मिजाज। सच है खुदा की देन में क्या दखल हो सके, एक दाग का मिजाज है एक आग का मिजाज। तो देखा आपने किस तरह से शायर ने हर मिसरे में मिजाज को बयान किया है। यानी ये भी एक खूबी है कि किस तरह एक ही हुर्फ एक ही लफ्ज़ को अलग अलग तरह से बढ़ता जाए। तो ये शायर ने कमाल कर दिखाया है। चले अब हम इसके शेर की तशरीह करें। मेरा जुदा मिजाज है, उनका जुदा मिजाज, फिर किस तरह से एक हो अच्छा बुरा मिजाज। तो यहाँ शायर अपने माशूक के मिजाज की शिकायत कर रहा है और बता रहा है कि इनका मिजाज तो बड़ा ही अलग है, मेरा मिजाज बिल्कुल अलग है और उनका मिजाज बिल्कुल अलग है। तो ये एक दर्द के साथ बयान कर रहे हैं। इस शेर में जिसे हम मतला कहते हैं, उन्होंने दोस्त के मिजाज और अपने मिजाज को जो है बाहमी तज़ाद के साथ पेश किया है और फैसला खुद अंदाज में कहते हैं कि दोनों के जो मिजाज हैं अच्छे बुरे मिजाज है। तो ये इम्तिजाज कैसे हो सकता है, दोनों एक किस तरह से हो सकते हैं। अच्छा और बुरा ये दोनों बाहम मुतज़ाद अल्फाज है, इसलिए इस शेर में हम कहेंगे सनत तज़ाद इस्तेमाल हुई है। और आप समझ सकते हैं कि किस तरह शायर परेशान है अपने महबूब के उखड़े हुए मिजाज से, उनके मिजाज की बुराई कर रहे हैं और अपने मिजाज को अच्छा बता रहे हैं कि किस तरह अच्छा और बुरा मिजाज एक जहाँ हो सकता है। देखा ना इस कदर किसी माशूक का गुरूर, अल्लाह क्या दिमाग है, अल्लाह क्या मिजाज। यानी इन्होंने अपने दोस्त की अपने माशूक के मिजाज को गुरूर की इंतहाई कैफियत की तरफ इशारा करके ऐलान किया कि इतना गुरूर जैसा मैंने किसी माशूक में नहीं देखा, इतना गुरूर कोई भी नहीं करता है। बेशक इनके माशूक को अपनी खूबसूरती पर या अपनी किसी ख़ास अदा पर नाज है और उसी नाज को शायर कह रहे हैं कि इस कदर किसी माशूक का मैंने गुरूर नहीं देखा है। तो अल्लाह इनका लफ्ज़ इस्तेमाल किया है और दिमाग और मिजाज से मुंतक करके कहता है कि अल्लाह ये कैसा दिमाग है इस रोज़ का, इन्हें कैसा, हम कहते हैं ना कि ये अल्लाह कैसे हालात है, या अल्लाह कैसी परेशानी। तो उसी तरह शायर कह रहे हैं कि अल्लाह कैसा मिजाज है और कैसा दिमाग है। शायद इस दिमाग और मिजाज से वो पनाह चाहते हैं। किस तरह दिल का हाल खुले इस मिजाज से, पूछूं मिजाज तो वो कहें आपका मिजाज। दोस्त की दिल की हालत और कैफियत किस सूरत हालत से सूरत से जाहिर नहीं हो पाती। उसके सबसे कारगर ज़रिया मिजाज पुरसी का ज़रिया है, लेकिन यहाँ वो भी नाकाम साबित होते हैं। क्यों? क्योंकि इसके मिजाज का हाल पूछो तो अपने ताल्लुक़ से कुछ बताता नहीं है, बल्कि खुद शायर का मिजाज पूछ लेता है। तो शायर यहाँ पर परेशान हो गए कि किस तरह मैं उसका मिजाज पूछूं, किस तरह उसके मिजाज का हाल जानूं।
لیکن اس کے مزاج پرسی کرنے پر وہ الٹ شاعر کا مزاج پوچھ لیتا ہے لیکن اپنا مزاج نہیں بتاتا ہے۔ تم کیا کسی کے دل میں بھلا گھر بناؤ گے، بنتا نہیں بنائے سے بگڑا ہوا مزاج۔ شاعر یہاں پر بالکل ایک دم اکھڑے ہوئے انداز میں اپنے دوست سے مخاطب ہے، اپنے معشوق سے مخاطب ہے کہ اور اس سے شکایت کر رہا ہے کہ تمہارا کیا کسی کے ساتھ میں بنے گا۔ کسی سے تعلق بنانا، رسم راہ بڑھانا، مضبوطی پیدا کرنا رشتوں میں اس کے بس کی بات نہیں ہے، کیونکہ اس کے لیے خود میں قابلیتیں اور صلاحیتیں پیدا کرنی پڑتی ہیں۔ اور یہاں تو حالت یہ ہے کہ اگر دوست کا مزاج ایک بار بگڑ جائے تو پھر وہ درستگی مشکل ہو جاتی ہے۔ اس قسم کے مزاج والے کو لوگ پسند بھی نہیں کرتے، اپنے قریب نہیں کرتے۔ اس صورت میں بھی تعلق کو وسیع کرنا انتہائی مشکل ہو جاتا ہے۔ یعنی یہاں پر شاعر جو ہے اپنے دوست کی مزاج سے بالکل ناراض ہے۔ وہ کہہ رہا ہے کہ اگر تمہارا مزاج اسی طرح سے رہے گا تو تم کسی کے ساتھ میں کیا بنو گے، کسی کے ساتھ میں کس طرح سے دوستی کرو گے۔ ایک بار جو تمہارا مزاج بگڑ جائے تو تمہارا مزاج بنتا ہی نہیں ہے، یعنی تم اس قدر اکڑ مزاج ہو، اس طرح سے تمہارا جو مزاج ہے اکھڑا ہوا ہوتا ہے، اگر کسی سے بگڑ جاتے ہو تو پھر واپس بنتے ہی نہیں۔ تم کو ذرا سی بات کی برداشت ہی نہیں، ایسا عقل کھڑا بھی ہے کس کام کا مزاج۔ اس طرح پچھلے شعر میں شاعر نے بتایا کہ ان کے دوست کا جو مزاج ہے بالکل بگڑا ہوا ہے، خرابی پر ہے، براہ راست وار کر رہا ہے کہ شاعر کہ تمہارا مزاج جو بالکل بگڑا ہوا ہے، اس کے مزاج کی خرابی کی وہ معمولی سی خلاف مزاج بات بھی برداشت نہیں کرتا۔ یعنی کچھ لوگ ہوتے ہیں نا، ہم جسے کہتے ہیں کہ یہ تو اپنی ناک پر مکھی بھی نہیں بیٹھنے دیتا، بالکل شاعر کا دوست اسی قسم کے مزاج کا مالک ہے کہ ذرا سی بھی غلط بات کو برداشت نہیں کرتا اور اکھڑ جاتا ہے۔ تو اس طریقے کے اکھڑے ہوئے مزاج کو سخت کہتے ہوئے شاعر کسی بھی کام کا نہیں کہہ رہے، مطلب ایسا مزاج جو ہے کسی کام کا نہیں ہے، اس سے دوستی آگے بڑھ ہی نہیں سکتی ہے۔ اس شعر سے شاعر کی دوست کے تئیں بیزاری ظاہر ہوتی ہے، یعنی اب وہ اپنے دوست کی اس رویے سے، اس مزاج سے کیا ہو گئے، بیزار آ چکے ہیں۔ پالا پڑے کہیں نہ کسی بد مزاج سے، ہر وقت دیکھتے ہیں مزاج آشنا مزاج۔ اس غزل کے اکثر اشعار سے شاعر کا گریز ظاہر ہوتا ہے، لیکن اس شعر میں وہ دوست کو نصیحت کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں کہ بد مزاجی جو ہوتی ہے اچھی بات نہیں ہوتی ہے۔ کبھی کبھی یہ حال ہو جاتا ہے کہ انسان کو کوئی بد مزاج انسان مل جاتا ہے اور ایسے میں کیا ہو جاتا ہے کہ معاملہ اور بگڑ جاتا ہے۔ تو بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مزاج آشنا ہوتے ہیں، اگر تم اپنے مزاج کو اچھا نہیں کرو گے تو لوگ تمہیں اچھا نہیں مانیں گے۔ سماج اور معاشرے میں اس کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، کوئی بھی عقل مند اسے پسند نہیں کرتا، ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کا کسی بد مزاج سے پالا نہ پڑے، اس سے کوئی کام نہ پڑے۔ خصوصاً طبیعت شناس افراد ان باتوں کا بڑا خیال رکھتے ہیں اور غور و فکر کے بعد کسی سے تعلق استوار کرتے ہیں۔ اگر دوست نے اس جانب توجہ نہیں دی تو یقیناً زندگی میں بڑے نقصانات کا سامنا کرے گا۔ ایسے اکڑے مزاج لوگوں کو اکثر اکیلے پن کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو یہی جو ہے شاعر جو ہے اپنے دوست کو نصیحت کر رہے ہیں، اپنے معشوق کو نصیحت کر رہے ہیں کہ انہیں اتنا برا مزاج نہیں رکھنا چاہیے۔ کل ان کا سامنا جو ہوا خیر ہو گئی، بدلی ہوئی نگاہ تھی بدلا ہوا مزاج۔ اس شعر میں شاعر نے دوست کی مطلون المزاجی یعنی بدلتے ہوئے مزاج کی طرف اشارہ کیا ہے۔ گھڑی میں تولا اور گھڑی میں ماشا کے مصداق ان کے ذہن کی حالت تبدیل ہوتی رہتی ہے۔ ایسے ہی کسی موقع پر شاعر کا سامنا اپنے دوست سے ہو گیا، غنیمت ہوئی کہ اس عطاب سے بچ گیا، ورنہ اس کے ارادے تو بڑے ہی خطرناک تھے۔ شعر میں شاعر نے خیر ہو گئی محاورہ جو ہے اس میں استعمال کیا ہے۔ جیسے ہم نے پہلے بتایا کہ مرزا داغ دہلوی جو ہے بڑی خوبصورتی سے محاوروں کو اپنے شعروں میں استعمال کرتے ہیں۔ ایسے کسی موقع پر تصویر مزید مبہم ہو جاتی کہ وہ دوست کے مزاج سے صحیح سلامت بچ نکلا یا اس وقت آفت کا شکار ہو گیا۔ ایک نظر میں تو اس میں طنز دکھائی دیتا ہے اور ظاہر ہوتا ہے کہ شاعر دوست کے عطاب کا شکار ہو چکا ہے۔ اس شعر سے تصویر صاف ہوتی ہے۔ اس کی طرز نگاہ مت پوچھو، جی ہی جائے ہے آہ مت پوچھو۔ تو یہاں پر جو ہے شاعر کہہ رہے ہیں کہ کل ان کا سامنا ہو گیا، سامنا ہوا، یہ خیر ہو گئی، خیر ہو گئی۔ تو یہاں پر شاعر جان بچ گئی سے جو ہے اس بات کو بتا رہا ہے کہ میری جان بچ گئی، لیکن یہ نہیں صاف ہے کہ ملاقات کے بعد ہوئی یا ملاقات سے پہلے ہی ان کی جان بچ گئی، کیونکہ ان کے جو دوست کا مزاج ہے
وہ بہت زیادہ بگڑا ہوا ہے اور وہ پریشان ہے اس بگڑے ہوئے مزاج سے کہ کہیں ان کے ساتھ میں کوئی غلط بات نہ ہو جائے۔ سچ ہے خدا کی دین میں کیا دخل ہو سکے، ایک داغ کا مزاج ہے ایک آپ کا مزاج۔ شاعر نے اپنے مزاج اور دوست کے مزاج کے اختلاف اور تضاد کو خدا کی دین قرار دیا ہے، اسے اللہ تعالیٰ کے فیصلے کے مطابق قرار دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا مالک و آقا ہے، ہم سب اس کے بندے اور غلام ہیں، وہ جو چاہے کر سکتا ہے، اس میں ہماری مرضی کا گزر قطعی نہیں ہے۔ اف کرنے کی اجازت نہیں ہے، کسی کی مجال نہیں ہے کہ وہ اللہ کے فیصلے کو ماننے سے انکار کر دے۔ مصرع ثانی میں 2 مرتبہ لفظ ایک استعمال کر کے شاعر نے اپنے مزاج کو بالکل واضح طور پر بتایا ہے اور دوست کے مزاج کو منفی طور پر پیش کیا ہے۔ سچ ہے خدا کی دین میں کیا دخل ہو سکے، یعنی اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسا مزاج دیا ہے تو ہم اس میں کوئی دخل نہیں کر سکتے۔ ایک آپ کا مزاج ہے، ایک داغ کا مزاج ہے، یعنی ہمارا مزاج ہے کہ ہم بار بار آپ کے حال احوال پوچھ لیتے ہیں، اور ایک آپ کا مزاج ہے جو ہمیشہ آسمان پر چڑھا ہوا رہتا ہے، آپ ہمیشہ ہم سے ناراض رہتے ہیں۔ یعنی اس پوری غزل میں ہر شعر میں شاعر نے اپنے محبوب کے جو روٹھے ہوئے مزاج، اکڑ مزاج اور بد مزاجی کا جو ہے شکوہ کیا ہے، کہیں پر انہیں نصیحت کی ہے۔ انہیں بڑی خوبصورت غزل ہے، اسے خوبصورتی سے انہوں نے پیش کیا، اس میں لفظوں کا استعمال بہت ہی خوبصورتی سے کیا ہے۔ مزاج لفظ جو ہے اسے جو قافیہ ملایا جاتا ہے تو پوری غزل میں قافیے کے طور پر مزاج کا استعمال ہوا ہے، لیکن ہر شعر کا قافیہ جو ہے الگ الگ ہے۔ جیسے پہلے شعر میں مزاج اور مزاج دونوں قافیے مل رہے ہیں، لیکن دوسرے شعر میں ایسا نہیں ہے۔ دوسرے شعر میں غرور اور مزاج، تیسرے میں مزاج سے مزاج، اور چوتھے شعر میں آپ دیکھو گے بناؤ گے اور مزاج، جو 5ویں شعر میں ہی نہیں اور مزاج، یعنی پہلے شعر ہی ہے جس میں قافیہ مل رہا ہے۔ ٹھیک ہے، تو بچوں امید کرتی ہوں آپ کو یہ خوبصورت سی غزل سمجھ میں آئی ہوگی۔ انشاءاللہ آپ اپنی اسائنمنٹ اپنی نوٹ بک میں اس کے جو خاکے پر مبنی سرگرمیاں دی ہوئی ہے انہیں حل کیجئے، اور پلیز مجھے واٹس ایپ کیجئے۔ اگر آپ کو کوئی سوال ہے، کچھ پریشانی ہے تو آپ مجھے میرے واٹس ایپ پہ پوچھ سکتے ہیں۔ میں نے ایک گروپ بنایا ہے خاص آپ لوگوں کے لیے، تو آپ لوگ مجھ سے ضرور پوچھ سکتے ہیں۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ، گھر پر رہیں، محفوظ رہیں۔